मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर मसूद शेख जो कि पब्लिक हेल्थ कंसल्टेंट हैं। आज हम इनसे गुफ्तगू करेंगे एड्स के हवाले से कि एड्स क्या है, कैसे लगता है और इससे किस तरह बचा जा सकता है और एड्स लगने की क्या क्या वजूहात हैं और कौन कौन से ऐसे फैक्टर हैं जिसकी वजह से एड्स हो सकता है और क्या एड्स का इलाज है या नहीं, इस हवाले से इनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम सलाम। अच्छा डॉक्टर साहब, सबसे पहले मेरा सवाल आपसे ये है कि एड्स क्या है और क्या ये वाकई पाकिस्तान बहुत तेज़ी से फैल रहा है? देखिए, इस वक्त जो एक वायरस है जिसको HIV वायरस कहा जाता है, वो इस वक्त जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं और ख़ास तौर पे जिनकी इकोनॉमी ज़रा ख़राब है और जहाँ ट्यूबरकुलोसिस का जो मर्ज़ है, जहाँ इम्यूनिटी कम है, जहाँ न्यूट्रिशन लोगों की कम है, उसमें एक बड़ा मसला होता जा रहा है। और अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में ये सारे फैक्टर क्योंकि मौजूद हैं, इस वजह से यहाँ हमें देखने को पड़ता है। ये बुनियादी तौर पे वायरस की एक बीमारी है जो खून या खून के जो जुज़ियात हैं उनके मुंतकिली के ज़रिए ये वायरस भी मुंतकिल हो जाता है। और दूसरे नंबर पे जो जिनसी रतूबतें हैं, जो ख़वातीन की हों या मर्द की हों, उसमें भी ये निकल रहा होता है। वैसे तो अगर हम देखें तो जिस्म के अंदर से जो भी सिक्रीशन है, चाहे थूक है या पसीना है, उसमें ये आ रहा होता है, लेकिन वो नाकाफ़ी होता है इसकी ट्रांसमिशन के लिए। सो बुनियादी तौर पे या तो गैर फितरी जो जिनसी अमल है उसके ज़रिए से, या जो एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशंस है उसके ज़रिए से, या ब्लड और ब्लड प्रोडक्ट के ज़रिए से, ये सबसे ज़्यादा ये फैल रहा होता है। इसके लिए जहाँ आपने इलाज की बात की तो फॉर्चुनेटली हमारे पास बड़ी अच्छी मेडिसिन मौजूद हैं, लेकिन होता ये है कि जब बंदे को कुछ अलामात आना शुरू हो जाए, मिसाल के तौर पे अगर किसी बंदे का वज़न बहुत ज़्यादा कम होना शुरू हो गया है, कोई इन्फेक्शन बार बार हो रही है, या अगर उसके अंदर डायरिया हो गया है या चेस्ट इन्फेक्शन हो रही है, वो ठीक ही नहीं हो रही, या जिस्म के अंदर कुछ ख़ास किस्म के जो कैंसर होते हैं, जो कि इसमें एड्स के अंदर देखे जाते हैं, वो अगर रूनुमा होना शुरू हो जाते हैं, या उसका दिफाई निज़ाम बहुत बुरी तरह से मुतासर हो रहा है, और अगर हम ये देखें कि उसके अंदर ब्लड ट्रांसफ्यूजन की भी हिस्ट्री मौजूद है, गैर फितरी जिनसी अमल में भी वो मुब्तला रहा है, या उसका बाहर के मुल्कों में ट्रैवल बहुत फ्रीक्वेंट है, तो फिर हमें लाजमी उसका टेस्ट करवाना चाहिए। और अगर टेस्ट के अंदर पॉजिटिव आता है तो बहुत सारी एंटीवायरल मेडिसिन मौजूद हैं जो कि आप लगा सकते हैं। उससे ना सिर्फ उसकी क्वालिटी ऑफ लाइफ बेहतर हो जाएगी, डिज़ीज़ भी काफ़ी हद तक हम कंट्रोल कर सकते हैं, और उसकी जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है उसके अंदर इजाफा किया जा सकता है। अच्छा, अगर किसी शख्स को एक दफ़ा एड्स हो जाता है तो क्या ये लाइलाज होता है या इसका इलाज है या ज़िंदगी भर दवाइयाँ खानी पड़ती हैं, किस तरह बचा जा सकता है? और दूसरा, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मियाँ बीवी में से एक शख्स को अगर एड्स हो जाता है तो क्या दूसरे को मुंतकिल आसानी के साथ हो जाता है? किस वजह से हो सकता है? फॉर एग्ज़ाम्पल लोग ये भी जानना चाहते हैं कि एक घर में रहते हैं, हाथ मिलाने से, गले मिलने से, बहुत सी ऐसी एक्टिविटीज़ घर के अंदर होती हैं, क्या उससे भी एड्स जो अगर एक शख्स को हुआ तो दूसरे के अंदर ट्रांसफ़र होता है? देखिए, जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि इसमें खून के अंदर ये जरासीम पाया जाता है वायरस, और जब खून डायरेक्टली मुंतकिल होता है या खून की कोई प्रोडक्ट मुंतकिल होती है, या जिनसी रतूबत जो मेल जेनिटल एरिया में या फीमेल जेनिटल एरिया में मौजूद है, अगर उनका एक्सचेंज होता है, वो ज़ाहिर बात है कि मियाँ बीवी के अंदर तो ताल्लुकात ऐसे होते हैं, और उसके अंदर फिर बहुत ज़्यादा रिस्क पे आ जाती है। अगर मियाँ को है तो बीवी को रिस्क हो जाता है, बीवी को है तो मियाँ को रिस्क हो जाता है। लेकिन उसके अलावा घर में रहने से, तौलिया शेयर करने से, हाथ मिलाने से, या जो रूटीन में आप एक दूसरे के साथ गले मिलते हैं, इस तरह से कोई ऐसा ख़तरे वाली बात नहीं होती। लेकिन ये है कि जैसे ही इस मर्ज़ का इल्म हो जाए, मर्ज़ को छुपाना नहीं चाहिए। सरकारी तौर पे बहुत सारे ऐसे सेंटर मौजूद हैं, और तकरीबन हर बड़े हॉस्पिटल में जो एड्स का डायग्नोस्टिक सेंटर भी है, थेराप्यूटिक सेंटर भी है, और इसकी मेडिसिन फ्री ऑफ कॉस्ट भी दी जा रही है। इसलिए बंदों को जैसे बाकी इन्फेक्शन है, इसको भी इन्फेक्शन के तौर पे लेना चाहिए, और ख़ुद अपने आप को सरेंडर करना चाहिए। अगर आप समझते हैं कि आपके अंदर ऐसी अलामात हैं, या आपकी जो हरकत और सकनात हैं वो इस तरह की हैं जिससे एड्स होने का इम्कान है, तो आपको ख़ुद से अपने आप को ऑफ़र करना चाहिए। और अगर डायग्नोस हो जाए तो मेरा ख़्याल है इसमें परेशान होने वाली बात नहीं है, काफ़ी हद तक कंट्रोल किया जा सकता है, क्वालिटी ऑफ लाइफ बेहतर की जा सकती है, और इसका फिर फॉलो अप रखना पड़ता है आपको मुस्तकिल, क्योंकि बाज़ दफ़ा ये किसी भी स्टेज पे दोबारा भी हो सकता है। इस वजह से मुस्तकिल एहतियात और मुस्तकिल एक इलाज और सर्वेलेंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। अलामात क्या, फॉर एग्जांपल किसी को अगर एड्स हो गया तो कैसे पता लगेगा कि इसको एड्स हो गया? और इसकी कुछ स्टेजेस वगैरह भी होती हैं कि ये एक स्टेज है, फिर दूसरी स्टेज पे इलाज है, फिर तीसरी स्टेज पे बिल्कुल इलाज नहीं? क्या इसकी कुछ स्टेजेस वगैरह भी होती हैं? देखिए, एड्स के अंदर काफ़ी स्टेजेस से होकर जैसे बाकी बीमारियां उस तरह से गुजरता है। सबसे पहली तो हम कहते हैं कि एसिम्प्टोमेटिक स्टेज है, जब ये जरासीम इंसान के जिस्म में होता है, उसके खून में गर्दिश कर रहा होता है, लेकिन वो अलामात नहीं होती हैं उसको, बिल्कुल ऐसे ही है जैसे एक आम आदमी है उसी तरह से है। लेकिन अगर आप ब्लड के टेस्ट करते हैं, और ख़ास तौर पे अगर आप PCR करते हैं या कोई और टेस्ट करते हैं, उससे ये डिटेक्ट हो जाता है। ये वो स्टेज है
جہاں کیونکہ مریض کو پتہ نہیں ہوتا، وہ نہ صرف اپنا علاج کرانے سے انکاری ہو جاتا ہے بلکہ وہ دوسروں کو بھی منتقل کر سکتا ہے۔ دوسرا سٹیج یہ ہے کہ جہاں ٹیسٹ میں بھی پازیٹیو آ جاتا ہے اور علامات آنا شروع ہو جاتی ہیں، جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ وزن کا کم ہو جانا، انفیکشن بار بار ہونا، چھوٹی چھوٹی بیماریوں کا لمبا ہو جانا، عام ادویات سے ٹھیک نہ ہونا، یا جسم کے اندر مختلف قسم کے جو جس کو ہم کپوسی سارکوما کہتے ہیں، یا اس قسم کے کوئی انفیکشنز بار بار ہونا، فنگل انفیکشن جسم پہ ہونا، سو یہ علامات ہیں جو آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ تیسرا جو سٹیج ہے جس میں کمپلیکیشنز آنا شروع ہو جاتے ہیں، اب امیونٹی اس حد تک نیچے چلی جاتی ہے کہ انسان ایک نارمل زندگی گزارنے کے قابل نہیں رہتا، اور وہ سٹیج ہے جب ڈیفینیٹلی آپ کی جو کوالٹی آف لائف ہے وہ بھی خراب ہو جائے گی، اور آپ سوشلی بھی آئسولیٹ ہو جائیں گے اور علاج کرانا بھی مشکل ہو جائے گا۔ تو اس لیے کوشش ہمیں کرنی چاہیے کہ ارلی سٹیج پہ جتنی جلدی مرض کو پکڑا جا سکے اس کو ارلی سٹیج پہ ڈائگنوز کیا جائے، اور جتنی جلدی ہو سکے اس کا علاج شروع کیا جائے۔ ویسے تو آپ نے پہلے ہی بتایا تھا کہ اس کی مفت ادویات ہے، دوبارہ میرا کویشچن جو ہے کیونکہ ایڈز ایک خطرناک ہے، لوگ ڈرتے ہیں، خوف کھاتے ہیں، کیا پاکستان میں اس کا علاج ہو سکتا ہے اور سستا ہے یا لوگوں کی بس میں نہیں ہے؟ اس کی وجہ سے بھی تھوڑا سا دیکھیے، جہاں تک ایڈز کا علاج ہے، کیونکہ سرکاری طور پہ یہ ڈائگنوسس بھی ہو رہا ہے، ڈائگنوسٹک سینٹر بھی ہیں، تھراپیوٹک سینٹر بھی ہیں، میڈیسن فری آف کاسٹ مل رہی ہے، اور اس میں جو انسان کی جو آئیڈینٹی ہے اس کو بھی ڈسکلوز نہیں کیا جاتا کہ اگر وہ رجسٹرڈ ہو گیا ہے ایڈز پروگرام کے تحت تو یہ نہیں ہوگا کہ اس کا اشتہار لگا دیا جائے گا، ہر آنے والے کو بتا دیا جائے گا، اس کا جو نام ہے وہ صیغہ راز میں رکھا جائے گا، اور اس لیے اس کی جو ایک ایگو ہے وہ بھی ہرٹ نہیں ہوتی، اور اس پہ کوئی کاسٹ بھی نہیں آتی۔ آپ کو بس یہ ہے کہ اس سینٹر میں آنا ہوگا، فالو اپ کرنا ہوگا، جو ہدایات دی جا رہی ہیں، جو ادویات دی جا رہی ہیں ان کا آپ کو استعمال کرنا ہوگا۔ اور دوسرے نمبر پہ یہ کہ اگر آپ یہ علاج کر لیتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ اس بیماری کو کنٹرول کر سکتے ہیں، اور اچھی۔ اور دوسری بات یہ میں آپ کو بتاؤں کہ کہاں یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر ایک بندے کو ایڈز ہو گیا، ہو سکتا ہے سڑک پہ جاتے اس کا روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹ ہو جائے اور ایڈز سے نہ مرے، وہ ٹریفک ایکسیڈنٹ سے ڈیتھ ہو جائے، ہو سکتا ہے اس کو ہارٹ اٹیک ہو جائے، ہو سکتا ہے کسی کینسر سے ڈیتھ ہو جائے۔ تو ایڈز خطرناک ضرور ہے، مشکل اس کا علاج ضرور ہے، طویل علاج ضرور ہے، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ زندگی کا خاتمہ ہو گیا۔ آپ سوشلی اپنی اچھی لائف گزار سکتے ہیں، ایک احتیاط کے ساتھ ایک اچھی میرٹل لائف گزار سکتے ہیں، آپ نئی فیملی اپنی ساتھ لے کے چل سکتے ہیں، اور اپنے معاشرے کے لیے، اپنے خاندان کے لیے، اپنے ملک کے لیے ایک مفید کردار ادا کر سکتے ہیں۔ صرف یہ ہے کہ آپ نے احتیاط کرنی ہے اور ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق کام کرنا ہے۔ سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ نے بتایا تھا کہ فزیکلی ریلیشنز کے ساتھ بھی ہوتا ہے، اگر فار ایگزامپل کسی کو شادی سے پہلے ہی ہو جاتا ہے ایڈس، تو کیا وہ لائف میں شادی زندگی میں کبھی بھی نہیں کروا سکتا جس کو ایڈز ہو جائے؟ تو اس وجہ سے بچے کیا ہے وہ اپنے پیدا نہیں کر سکتا، تھوڑا سا یہ بھی بتا دیجیے۔ دیکھیے، اگر تو اس کے اندر بہت ایکٹیو قسم کا مرض ہے، اس کے اندر وائرل لوڈ بہت زیادہ ہے، تو یہ وہ سٹیج ہے جس میں وہ اپنی جو شریک حیات ہے اس کو وہ ٹرانسفر کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ لیکن اگر آپ اس کا علاج کروا لیں، وائرل لوڈ ایک حد سے نیچے چلا جائے اور اس کے اندر پھر اہلیت نہیں رہتی ٹرانسفر کرنے کی، یہ سمجھ لیں کہ اتنی آسانی سے پھر وہ منتقل نہیں ہوتا، اور خاص طور پہ اس کی منتقلی جو ایک قدرتی جو جنسی تعلق ہے اس کی نسبت جو ہم جنس پرست لوگ ہیں ان کے اندر یہ زیادہ ہوتا ہے، تو میاں بیوی کے تعلقات اگر مرض کنٹرول میں ہے اور ڈاکٹر آپ کو اس کی اجازت دیتا ہے تو روٹین میں تو آپ بیریئر میتھڈ جس کو آپ کونڈم کہتے ہیں اس کا استعمال کیا جا سکتا ہے، تاکہ آپ ایک میرٹل ریلیشن کو تو قائم رہ سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کو بچوں کی ضرورت ہے، آپ فیملی آگے کرنا چاہتے ہیں، تو اپنے ڈاکٹر کے مشورے کے ساتھ وائرل لوڈ کو دیکھتے ہوئے آپ پھر بیریئر میتھڈ کو ختم کر کے اپنی جو ہے آگے جو جنریشن ہے اس کو آپ آگے کر سکتے ہیں۔ یہ تھے ڈاکٹر مسعود شیخ جن کی آپ نے گفتگو سنی، ایڈز کے حوالے سے نے بڑی تفصیل سے بتایا کہ ایڈز کیا ہے، کیسے یہ مرض لگتا ہے، اس سے بچنے کا کیا طریقہ ہے، تمام تر چیزیں جو انہوں نے بڑی تفصیل کے ساتھ بتائی گئی۔ جی، ایسی مزید دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے فیس بک اور یوٹیوب چینلز کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔